बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आर्मीनिया और आज़रबाईजान के दरमियान जंग जारी है। इस जंग के हवाले से ताज़ा तरीन अपडेट्स ये हैं कि आज़रबाईजान ने आर्मीनिया का एक और ड्रोन मार गिराया है और आज़रबाईजान के नायब सदर ने इस बात का इंकशाफ किया है कि आर्मीनिया के सरकारी तैयारे असलहा लाने में मसरूफ हैं। और इधर आज़रबाईजान के सदर इल्हाम अलीफ ने कहा है कि अगर आर्मीनिया मुज़ाकरात और मकबूजा इलाकों से इनखला का वादा करे तो तवील तौर पर जंग बंदी हो सकती है। तो चलते हैं इन तमाम तर अपडेट्स की तफसील की जानिब। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले हमारे वो तमाम नए अहबाब जो अभी इस चैनल पर आए हैं, इनसे दरख्वास्त है कि वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि इन्हें आर्मीनिया जंग के हवाले से तमाम अपडेट सबसे पहले मिल सके। मुअज़्ज़ज़ सामीन, आज़रबाईजान ने आर्मीनिया का ड्रोन मार गिराया है। आर्मीनिया का ये ड्रोन नाचवान की नीम खुद मुख्तियार रियासत के इलाके सिदरा को शेरोर पर परवाज के दौरान मारा गया था। आज़रबाईजान की वज़ारत दिफा के मुताबिक आर्मीनिया का ये ड्रोन सुबह के वक्त आज़रबाईजान नाचवान के नीम खुद मुख्तार रियासत के इलाके सिदरा को शेरोर पर परवाज के दौरान मार गिराया था, जबकि आर्मीनी फौज ने आज़रबाईजान के इलाकों सियाजन, गैबेला और कर्दिमर पर ब्लास्टिक मिसाइलों से हमले किए। ये हमले आज सुबह 7 बजे के वक्त सियाजन पर 3, सुबह 9 बजे गेबेला पर 2 और कर्दिमर पर 1 ब्लास्टिक मिसाइल दागा गया। ये मिसाइल हमले आर्मीनिया से किए गए। इन मिसाइल हमलों का हदफ शहरी आबादी था, मगर इनसे कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। मुअज़्ज़ज़ सामीन, दूसरी अपडेट ये है कि आज़रबाईजान के नायब सदर हिकमत हाजी एफ ने इस बात का इंकशाफ किया है कि आर्मीनिया के सरकारी तैयारे दूसरे ममालिक में सरकारी दौरों की आड़ में वहाँ से असलहा ला रहे हैं, जिनका इस्तेमाल हमारी अवाम पर हो रहा है। लिहाजा हमारे ख्याल में आलमी मीडिया को इसकी तफ्तीश करनी चाहिए। सामीन, हर मुल्क की मुख्तलिफ किस्म की इंटेलिजेंस एजेंसियां होती हैं जिन्हें गुमनाम हीरोज का भी नाम दिया जाता है। इन्हीं गुमनाम हीरोज ने अपनी गवर्नमेंट को ये पैगाम दिया है कि इनके मुखालिफ हरीफ आर्मीनिया के सरकारी तैयारों में असलहा लाया जा रहा है, जो कि आज़रबाईजान के खिलाफ जंग में इस्तेमाल हो रहा है। इसलिए कोई भी मुल्क अगर छुप कर कुछ करता है तो अगर आलमी मीडिया को ना भी पता हो तो इंटेलिजेंस एजेंसियों को ज़रूर पता होता है। आज़रबाईजान के नायब सदर ने मज़ीद ये इंकशाफ भी किया है कि बलाई काराबाग में अलैदगी पसंद तंजीम PKK के दहशतगर्द आर्मीनी सफ़ों में जंग कर रहे हैं। आज़रबाईजान के नायब सदर ने शाम से आज़रबाईजान जंगजू लाने की खबरों की तरदीद की है और कहा कि हमें इसकी ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमारी फौज बासलाहियत और पेशावर है। इन्होंने बताया है कि आर्मीनिया की सफ़ों में दीगर ममालिक के जंगजू मौजूद हैं, जिनमें शाम और लबनान के अलावा अमरीका, कनाडा और बिलखसूस आर्मीनी नासाद फ्रांसीसी भी शामिल हैं। सामीन, आज़रबाईजान के नायब सदर ने इस बात का मुतालबा किया है कि गैर ममालिक में बसने वाले आर्मीनिया के लोगों को इस जंग में इस्तेमाल करने और इनके हमारे शहरियों पर हमले बंद करवाए जाएं, जबकि हमें PKK दहशतगर्दों के आर्मीनी फौज मौजूदगी का भी इंकशाफ है, जिन्हें आर्मीनिया महाजों पर पहली सफ़ों में तैनात करवा रहा है। आर्मीनिया से दूसरे मुल्कों में असलहा पहुंचने पर भी तशवीश का इजहार करते हुए इन्होंने कहा कि आर्मीनिया इस मामले में सिविल तैयारों का इस्तेमाल कर रहा है, जो कि आलमी हवाबाजी की तंजीम के कवानीन की खिलाफ वर्जी है। आर्मीनिया इन पर मिसाइल भी नस्ब कर रहा है, जबकि इंसानी इमदाद के बहाने इसे असला फराहम किया जा रहा है। हत्ता कि आर्मीनिया के सरकारी तैयारे हुकूमती दौरों की आड़ में दीगर ममालिक से असलहा ला रहे हैं, जिसका इस्तेमाल आज़रबाईजान के अवाम पर हो रहा है। और साथ ही तुर्की और आज़रबाईजान के बरादराना ताल्लुकात का हवाला देते हुए इन्होंने कहा कि तुर्की हमें सफारती जुग्राफियाई मदद दे रहा है, जो कि दरअसल आलमी कवानीन के तहत है और तुर्की और आज़रबाईजान के दरमियान दफाई शोबे में ताउन भी है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि तुर्की हमारी इस जंग में अज़री फौज के शाना बशाना है। और सामीन,
آخری اپڈیٹ یہ ہے کہ آذربائیجان کے صدر الہام علیف نے یہ کہا ہے کہ اگر آرمینیا مذاکرات اور مقبوضہ علاقوں سے انخلاء کا وعدہ پورا کرے تو جنگ بندی ہو سکتی ہے۔ جاپانی اخبار سے بات کرتے ہوئے علی الہیم نے یہ بتایا ہے کہ روسی صدر ولادیمیر پوٹن نے کہا کہ بالائی قراباغ میں امن کے لیے فوج کی تعیناتی کے ہم خلاف نہیں ہیں، لیکن اس کے لیے آذربائیجان خود اپنے قوانین واضح کرے۔ علی الہیم نے کہا کہ ترکی ہمارا قریبی اتحادی ملک ہے جس کے منسلک گروپ میں شرکت ہمیں گوارا ہوگی۔ علاوہ ازیں قراباغ میں عوامی رائے دہی کا مطالبہ آذربائیجان مسترد کرتا ہے، جبکہ دوسری جانب روس کے صدر پوٹن نے کہا کہ آرمینیا اور آذربائیجان کے درمیان تنازع پر حالیہ جھڑپوں میں اب تک تقریباً 5000 لوگ ہلاک ہو چکے ہیں۔ اموات کی یہ تعداد دونوں ممالک کی جانب سے بتائی گئی ہے۔ اموات کی تعداد اس سے کئی زیادہ ہے۔ صدر پوٹن نے کہا ہے کہ دونوں ممالک کے سربراہان اور دوسرے عہدیداروں سے دن میں کئی مرتبہ وہ رابطہ کرتے ہیں، اور یہ کہ روس اس تنازع میں کسی ایک ملک کی حمایت نہیں کر رہا۔ صدر پوٹن کا یہ کہنا ہے کہ ماسکو اس مسئلے پر ترکی سے اختلاف رکھتا ہے، اور یاد رہے کہ ترکی اس معاملے میں آذربائیجان کی حمایت کر رہا ہے۔ معزز سامعین، روسی صدر نے امریکہ سے بھی اس خطے میں امن قائم کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ روسی صدر نے کہا ہے کہ آرمینیا اور آذربائیجان انسانی حقوق کی خلاف ورزی کا الزام ایک دوسرے پر لگا رہے ہیں۔ دوسرے ممالک کے درمیان گزشتہ ماہ سے اس علاقے میں جھڑپیں ہو رہی ہیں۔ معزز سامعین، روس آرمینیا کے ساتھ فوجی اتحاد کا بھی حصہ ہے، اور روس کا آرمینیا میں ایک فوجی اڈہ بھی ہے، لیکن دوسری جانب آذربائیجان کے ساتھ بھی روس کے اچھے تعلقات ہیں۔ ٹی وی پر نشر ہونے والی ایک میٹنگ میں روسی صدر نے یہ کہا ہے کہ دونوں ملکوں میں بہت سی اموات ہو چکی ہیں، اور دونوں طرف ہلاکتوں کی تعداد 2000 سے زیادہ ہے، اور مجموعی تعداد 5000 کے لگ بھگ ہے۔ اس سے قبل آرمینیا اور آذربائیجان کی جانب سے فراہم کردہ سرکاری اعداد و شمار کے مطابق اس تنازع میں ہونے والی ہلاکتیں 1000 سے بھی کم تصور کی جاتی ہیں۔ علاوہ ازیں خود ساختہ حکام نے آگاہ کیا تھا کہ 27 ستمبر سے اب تک 874 فوجی اور 37 سویلین ہلاک ہو چکے ہیں۔ آذربائیجان کا کہنا ہے کہ اس کے 61 سویلین شہری ہلاک ہو گئے ہیں، تاہم انہوں نے اپنے فوجیوں کی ہلاکتوں کی تعداد ابھی واضح نہیں کی۔ سامعین، پوٹن کا یہ کہنا تھا کہ وہ آرمینیا کے وزیر اعظم نکول پشتان اور آذربائیجان کے صدر الہام کے ساتھ مسلسل رابطے میں ہیں، اور صرف کسی ایک ملک کا ساتھ نہیں دے رہے، اور کہا کہ میں دن میں ان سے کئی مرتبہ فون پر بات کرتا ہوں۔ پوٹن کا یہ کہنا ہے کہ وہ اس تنازع پر ترکی کی مخالفت کرتے ہیں، کیونکہ ترکی نے آذربائیجان سے کہا ہے کہ اگر وہ مطالبہ کریں گے انہیں ترک سپاہی اور فوجی امداد بھی دی جائے گی۔ ان کا کہنا تھا کہ ہماری کوشش ہے کہ کسی طرح اس آگ کو ٹھنڈا کیا جائے، مگر ترکی اس آگ کو اور بھی ہوا دے رہا ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ امریکہ، روس اور فرانس اس اتحاد کا حصہ ہے جنہوں نے جنگ بندی کا مطالبہ کر رکھا ہے۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے تو اسے زیادہ سے زیادہ لائک کریں، اپنے دوستوں میں شیئر کریں۔ ہم ملیں گے آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔